नाज़रीन आलू लोबिया का सालन मैंने डिश आउट कर दिया है। आप इसको देखें नाज़रीन, इसका आप लुक देखें माशाल्लाह। नाज़रीन जिस तरह इसका लुक ज़बरदस्त है, इसी तरह इसका टेस्ट भी बहुत बेहतरीन है। नाज़रीन ये इंशाल्लाह ये रेसिपी आप बनाएं, आपको और आपके घर वालों को ये बहुत पसंद आएगा। नाज़रीन रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सबसे पहले दरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि वसल्लम। नाज़रीन आज इंशाल्लाह हम बनाएंगे लोबिया और आलू का सालन इंशाल्लाह, और ये प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स को इंशाल्लाह हम एक ही सालन में पकाएंगे। बेहतरीन सालन होगा ये इंशाल्लाह, सेहत बख्श भी होगा और इसका जायका भी बेहतरीन होगा। नाज़रीन इसके लिए मैंने लिया हुआ है 300 ग्राम ये है लोबिया, और नाज़रीन ये 300 ग्राम है आलू। नाज़रीन लोबिया को हम रखेंगे ओवर द नाइट, ठीक है नाज़रीन। रूम जो आम पानी है टेप वाटर में हम रखेंगे, और इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच ये मीठा सोडा, जो आटे वाला सोडा आप डालते हैं वही इसमें डालेंगे, ठीक है नाज़रीन। नाज़रीन अगर आप का प्रोग्राम सुबह सुबह बन गया, ठीक है नाज़रीन, ओवर द नाइट आपके पास टाइम नहीं है, तो आप इस तरह करें, लोबिया को नीम गर्म पानी से थोड़ा ज़्यादा गर्म पानी हो उसमें डाल दें, उसमें आप 2 चम्मच मीठा सोडा है आटे वाला, और नाज़रीन इसको 4-5 घंटे के लिए रख लें। फिर इसको प्रेशर कुकर में बॉयल करें तो इंशाल्लाह उसी तरीके से ही बन जाता है। नाज़रीन रात गुज़र गई है, हमारा जो लोबिया है उसको टाइम मिल गया है डिप किए हुए। पूरा रात इसको हमने डिप करके रखा था। अब नाज़रीन अब इसको हम बॉयल करेंगे प्रेशर कुकर में 35 मिनट के लिए इंशाल्लाह। लोबिया हमारा बॉयल हो चुका है, आप इसको देखें माशाल्लाह बेहतरीन बॉयल हो चुका है और बिल्कुल सही पका हुआ है माशाल्लाह। इसको आप देखें नाज़रीन बिल्कुल ज़बरदस्त पका हुआ है, और लोबिया को अच्छी तरह पकना चाहिए ताकि ये अच्छी तरीके से हज़म हो जाए, कोई मस्ता न बनाए। आपको नज़र आ रहा है पतीले में ले लिया है मैंने घी। अब इसको हम लोबिया को और आलू को तड़का लगाएंगे इंशाल्लाह। हमारे लोबिया और आलू का सालन इंशाल्लाह बेहतरीन बनेगा। सबसे पहले नाज़रीन हम इसमें प्याज डालेंगे, 1 अदद प्याज, ठीक है नाज़रीन। घी अभी ठंडा है इंशाल्लाह। नाज़रीन इसमें हम अब डालेंगे 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। नाज़रीन ये अदरक और लहसुन के नाज़रीन आप सबको पता है माशाल्लाह इसके अपने फ़ायदे हैं। नाज़रीन इस स्टेज पर हम इसमें ये मसाले डालेंगे। ये ज़ीरा है नाज़रीन 1/2 टी स्पून, ये 1 बड़ी इलायची है नाज़रीन, और ये 6-7 लौंग के पीसेस हैं। नाज़रीन आलू को मैंने डाल दिया है, आपको नज़र आ रहा है। हमने इसमें घी में आलू को अच्छे तरीके से फ्राई करना है, ठीक है नाज़रीन। आलू डालते हुए कैमरा बंद था इसलिए आपने नहीं देखा, लेकिन आलू घी में आपने जो था इसमें मैंने डाल दिया है पतीले में। नाज़रीन अब इसमें हम डालेंगे 1 कप टोमेटो पेस्ट, ठीक है नाज़रीन। आप इस तरह पेस्ट की शक्ल में डालें या आप इसको काटें, लेकिन नाज़रीन ये है कि जब भी आप टोमेटो यूज़ करें तो आप इसमें से छिलका हटा दें। इससे नाज़रीन मैंने छिलका हटाया हुआ था, और जूसर ब्लेंडर से मैंने इसको अच्छी तरीके से इसका पेस्ट बनाया है। आपकी अपनी मर्ज़ी है, अगर आप काटना चाहती हैं तो आप उसमें से छिलका हटाया करें, छिलका इसका ख़तरनाक है। नाज़रीन हमारा आप देख रहे हैं इंशाल्लाह टमाटर हमारा पक रहा है, साथ हमारा आलू भी पक रहा है। नाज़रीन चूँकि लोबिया हमारा ठीक ठाक पक चुका है, नरम है, इसलिए हमने आलू को पूरा 100% इसमें पकाना है, और सिर्फ दम के टाइम पर हम इसमें लोबिया डालेंगे इंशाल्लाह। नाज़रीन टमाटर हमारा अच्छी तरीके से माशाल्लाह पक चुका है, आलू भी पकने के करीब है इंशाल्लाह। नाज़रीन ये अब इसमें ये हम मसाला जात डालेंगे, इसको आप ज़रा नोट कर लें।
ناظرین یہ ہے ہلدی پاؤڈر 1 ٹی اسپون، یہ نمک ہے 1 ٹی اسپون، ناظرین یہ ہے چکن پاؤڈر ہاف ٹی اسپون، اور ناظرین یہ ہے دھنیا پاؤڈر 1 ٹیبل اسپون، ناظرین یہ سرخ مرچ ہے کوٹا ہوا 1 ٹی اسپون، اور ناظرین یہ گرم مسالہ پاؤڈر ہے 1 ٹی اسپون۔ ناظرین یہ مسالہ جات آپ نوٹ کر لیں، یہ اب اس میں ہم ڈالیں گے انشاءاللہ۔ مسالوں کو ناظرین اچھی طرح بھونیں گے، اس میں اچھی طرح سے پکائیں گے، ٹھیک ہے ناظرین۔ آپ اس کا لک دیکھیں، ماشاءاللہ ناظرین بہترین لک ہے ہمارے سالن کا۔ انشاءاللہ اس طرح آپ آلو لوبیا بنائیں گے، یہ آپ کے مینیو میں ایک نئے ٹیسٹ کا اضافہ ہوگا انشاءاللہ، اور آپ کو بہت زبردست لگے گا۔ یہ ایک یونیک ریسیپی ہے، اس کو ہم لوگ گھر میں بناتے ہیں رہتے ہیں ناظرین، یہ زبردست ہے انشاءاللہ، آپ لوگوں کو اور آپ کے گھر والوں کو اور آپ کے بچوں کو پسند آئے گا انشاءاللہ۔ آلو ہمارا پک چکا ہے، ہم ناظرین ابھی اس میں 1 کپ پانی ڈالیں گے۔ یہ ناظرین لوبیا کا اپنا پانی ہے، ٹھیک ہے ناظرین، اور یہ ٹھنڈا ہے۔ چونکہ ہمارا آلو پک چکا ہے اس لیے میں نے اس میں ٹھنڈا پانی ڈال دیا ہے۔ اگر آپ کا آلو ابھی کچا ہے اور آپ نے پانی ڈالنا ہے تو ایک بات یاد رکھیں کہ آپ جو بھی واٹر پانی اس میں ڈالیں ناظرین وہ گرم کر کے ڈالیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کا آلو سخت نہ ہو۔ اس کو تھوڑا سا بوائل کریں گے انشاءاللہ، پھر اس میں لوبیا ایڈ کریں گے۔ پانی ہمارا جو ہے وہ بوائل ہو چکا ہے اس میں، ٹھیک ہے ناظرین۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے ہمارا جو لوبیا بوائل کیا ہوا تھا، یہ اس میں اب ناظرین ہم ڈال رہے ہیں، اور اس کو زیادہ چمچہ نہیں ہلانا کیونکہ لوبیا آلریڈی ماشاءاللہ اچھی طریقے سے پک چکا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ اس کو ہم نے ابھی رکھنا ہے 5 منٹ کے لیے ناظرین، اس کو ہم نے دم پہ رکھنا ہے، ٹھیک ہے ناظرین۔ یہ لیمو بھی میں ڈال رہا ہوں ناظرین، لوبیا کے ساتھ آپ لیمو کا استعمال ضرور کریں، اس سے لوبیا کی ایبزارپشن بڑھتی ہے۔ آنچ کو میں نے کم کر دیا ہے ناظرین، اس کے اوپر میں ڈھکن رکھ لیتا ہوں اور اس کو 5 منٹ کے لیے ہلکی آنچ پر، بالکل دم والی آنچ پر دم کے لیے رکھ لیتے ہیں ناظرین۔ 5 منٹ ہو گئے ہیں، اب انشاءاللہ ہم اپنا لوبیا جو ہے وہ چیک کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ ناظرین آپ دیکھیں اس کو، اس کا لک آپ دیکھیں، ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہترین اس کا لک ہے، اس کا ذائقہ بھی اس طرح بہترین ہے ناظرین۔ آپ کو میں زوم کر کے دکھاتا ہوں ناظرین، اس کو آپ ضرور ٹرائی کریں، یہ بہترین لوبیا اور آلو کی ریسیپی ہے، آپ کو انشاءاللہ یہ پسند آئے گا ناظرین۔ اس کو میں ڈش آؤٹ کر کے پھر انشاءاللہ آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں ناظرین۔ آلو لوبیا کا سالن میں نے ڈش آؤٹ کر دیا ہے، آپ اس کو دیکھیں ناظرین، اس کا آپ لک دیکھیں ماشاءاللہ ناظرین، جس طرح اس کا لک زبردست ہے اسی طرح اس کا ٹیسٹ بھی بہت بہترین ہے ناظرین۔ یہ انشاءاللہ یہ ریسیپی آپ بنائیں، آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو یہ بہت پسند آئے گا ناظرین۔ اور ناظرین اگر آپ کو ریسیپی پسند آئے تو کائنڈلی ناظرین اس کو لائک کریں، اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ ناظرین اس کو شیئر کریں، اور ناظرین پلیز چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز آپ کو فری میں ملتی رہے اور ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ناظرین۔